गर्मियों के दिन थे। चिड़िया को अपना घोंसला बनाना था। वो तिनके इकट्ठे कर रही थी। उसे झाड़ी में से एक मोती मिला। चिड़िया ने मोती अपनी चोंच में दबाया और उड़कर एक घर की दीवार पर बैठ गई। उस दीवार पर एक कौवा भी बैठा हुआ था। कौवा बहुत चालाक था। चिड़िया की चोंच में चमकता हुआ सफ़ेद मोती देखकर उसके दिल में लालच पैदा हुआ। वो चिड़िया से मोती लेना चाहता था। उसने चिड़िया और उसके मोती की तारीफ करनी शुरू कर दी। तुम इस मोती को अपनी चोंच में लिए हुए कितनी खूबसूरत लग रही हो। तुम ये मोती कहाँ से लाई हो? क्योंकि चिड़िया की चोंच में मोती था, इसलिए कौवे की बात का जवाब न दे सकी। कौवे ने चिड़िया की परेशानी देखकर मौके से फ़ायदा उठाने की ठानी और बोला, अपना मोती मुझे पकड़ा दो ताकि तुम मेरी बात का जवाब दे सको। चिड़िया ने कौवे पर भरोसा करते हुए अपना मोती उसे पकड़ा दिया। मोती को अपने पंजे में पकड़ते ही कौवा उड़ा और दरख्त की शाख पर जा बैठा। चिड़िया भी उड़ी और दरख्त की उसी शाख पर आ बैठी जिस पर कौवा बैठा हुआ था। फिर वो चहक कर बोली, ये मोती ना मुझे झाड़ी में से मिला है। अब मेरा मोती मुझे वापस कर दो। कौवे ने चिड़िया को मोती वापस ना लौटाया, बल्कि वो उड़कर दरख्त की सबसे ऊंची शाख पर जाकर बैठ गया। चिड़िया कौवे के पीछे उड़ते उड़ते थक गई तो उसने दरख्त से कहा, दरख्त दरख्त, कौवा मेरा मोती दे ना, तू कौवे को उड़ा दे। भाई, मेरे घर का दरवाज़ा तो सबके लिए खुला है। जिसका जी चाहे आए, बैठे, आराम करे। मैं किसी को ख्वामा क्यों उड़ाऊं? उस दरख्त के नीचे से एक लकड़हारा गुजर रहा था। चिड़िया ने सोचा, क्यों ना लकड़हारे से मदद लूं। वो लकड़हारे के पास गई और बोली, भाई लकड़हारे, दरख्त कौवा उड़ाए ना, कौवा मोती दे ना, इस दरख्त को काट डालो। चिड़िया बहन, मुझे अभी लकड़ी की ज़रूरत नहीं है। मैं दरख्त को क्यों काटूं? लकड़हारे का जवाब सुनकर चिड़िया बहुत मायूस हुई, लेकिन उसने हिम्मत न हारी। चिड़िया ने लकड़हारे को सज़ा दिलवाने के लिए बादशाह के महल का रुख किया। बादशाह अपने बाग में चहलकदमी कर रहा था। चिड़िया ने बादशाह से कहा, बादशाह सलामत, लकड़हारा दरख्त काटे ना, दरख्त कौवा उड़ाए ना, कौवा मोती दे ना, अब आप लकड़हारे को सज़ा दें। एक गरीब लकड़हारे ने मेरा क्या बिगाड़ा है? मैं उसको क्यों सजा दूं, जबकि उसने तुम्हारा मोती लिया भी नहीं? जाओ यहाँ से, मैं किसी बेगुनाह को सजा नहीं दे सकता। भाग जाओ। बादशाह का जवाब सुनकर चिड़िया उदास हो गई और वो गर्दन झुकाए बैठी रही। इतने में उसे एक चूहा नजर आया जो बाग में से निकलकर शाही महल में घुस रहा था। चिड़िया इसका पीछा करती हुई बादशाह के कमरे की खिड़की में आकर बैठ गई। चूहा शाही कुर्सी पर बैठा कुछ खाने की चीज़ तलाश कर रहा था। चिड़िया ने चूहे से कहा, चूहे भैया, बादशाह लकड़हारे को सजा दे ना, लकड़हारा दरख्त काटे ना, दरख्त कौवा उड़ाए ना, कौवा मोती दे ना, तुम बादशाह की पोशाक को कुतर डालो। अरे अरे, ये बादशाह तो बहुत अच्छा है, मैं क्यों उसकी पोशाक उतार दूं? चूहे ने ये कहा और अपने बिल में घुस गया। इस चूहे की इतनी जुर्रत कि वो मेरी बात न माने। मैं इसे ऐसी सज़ा दिलवाऊंगी कि इसके भी होश ठिकाने आ जाएंगे। चिड़िया चूहे का पीछा करते करते सीधी बिल्ली के पास पहुंची। खाला बिल्ली, चूहा बादशाह की पोशाक कुतरे ना, बादशाह लकड़हारे को सजा दे ना, लकड़हारा दरख्त काटे ना, दरख्त कौवा उड़ाए ना, कौवा मोती दे ना, तुम चूहे को खा लो। बिल्ली बेचारी उसी वक्त ही तो किचन में से दूध पीकर निकली थी। म्याऊ, म्याऊ, अभी तो मेरा पेट भरा हुआ है और मुझे सख्त नींद आ रही है। चूहे ने मेरा क्या बिगाड़ा है, मैं क्यों उसको खाऊं? अपने आप को बदहज़मी करवा दो। बिल्ली का जवाब सुनकर चिड़िया गुस्से से लाल पीली हो गई।
پھر اسے خیال آیا کہ بلی کتے سے ڈرتی ہے، کیوں نہ کتے سے مدد لی جائے۔ وہ کتے کے پاس گئی اور کہا، ڈاگی بھیا، بلی چوہے کو کھائے نہ، چوہا بادشاہ کی پوشاک کترے نہ، بادشاہ لکڑہارے کو سزا دے نہ، لکڑہارا درخت کاٹے نہ، درخت کوا اڑائے نہ، کوا موتی دے نہ، تم بلی کو کھا جاؤ۔ بو بو، میں ساری رات چوکیداری کرتا رہا ہوں، میں اب اور کوئی کام نہیں کر سکتا، اب یہ میرے آرام کا وقت ہے، بھاگ جاؤ۔ چڑیا کتے کا جواب سن کر چڑ گئی۔ جس کے پاس بھی جاتی ہوں کوئی نہ کوئی بہانہ بنا دیتا ہے، اب یہ کتا بھی میری بات نہیں مان رہا، اسے کس طرح قابو میں لاؤں؟ یہ سوچتے سوچتے وہ نہر کے پاس سے گزری۔ نہر پر کچھ عورتیں کپڑے دھو رہی تھیں، ان کے پاس ہی ایک ڈنڈا رکھا ہوا تھا۔ وہ سیدھی ڈنڈے کے پاس گئی اور ڈنڈے سے کہا، ڈنڈے بھیا، کتا بلی کو کھائے نہ، بلی چوہے کو کھائے نہ، چوہا بادشاہ کی پوشاک کترے نہ، بادشاہ لکڑہارے کو سزا دے نہ، لکڑہارا درخت کاٹے نہ، درخت کوا اڑائے نہ، کوا موتی دے نہ، تم کتے کو خوب مارو۔ تم دیکھ رہی ہو، ان عورتوں نے صبح سے میری ناک میں دم کر رکھا ہے، کپڑوں پر مار مار کر میرا برا حال کر دیا ہے، میرے تو جسم میں اتنا درد ہو رہا ہے کہ میں بتا نہیں سکتا، اب تم ہی بتاؤ میں تمہاری مدد کیسے کر سکتا ہوں؟ اور کتے نے تو کبھی مجھے ستایا ہی نہیں، اس بیچارے نے میرا کیا بگاڑا ہے، میں اسے کیوں ماروں؟ میرے کان نہ کھاؤ، کسی اور کے پاس جاؤ۔ ڈنڈے کی بات سن کر چڑیا کو اور زیادہ غصہ آیا اور ڈنڈے کو سزا دلوانے کے خیال سے وہ آگ کے پاس پہنچی۔ آگ بہنا، ڈنڈا کتے کو مارے نہ، کتا بلی کو کھائے نہ، بلی چوہے کو کھائے نہ، چوہا بادشاہ کی پوشاک کترے نہ، بادشاہ لکڑہارے کو سزا دے نہ، لکڑہارا درخت کاٹے نہ، درخت کوا اڑائے نہ، کوا موتی دے نہ، تم ڈنڈے کو چلا دو۔ ہائے ہائے، میں تو پہلے ہی جل جل کے تھک گئی ہوں، اب میں کوئی کام نہیں کروں گی۔ آگ کا جواب سن کر چڑیا نے سوچا، اب تو مجھے پانی سے ہی مدد لینی پڑے گی، وہ آگ کو بجھائے گا تب ہی یہ میری بات مانے گی۔ وہ پانی کے پاس گئی اور اس سے کہا، پانی بھیا، آگ ڈنڈا جلائے نہ، ڈنڈا کتے کو مارے نہ، کتا بلی کو کھائے نہ، بلی چوہے کو کھائے نہ، چوہا بادشاہ کی پوشاک کترے نہ، بادشاہ لکڑہارے کو سزا دے نہ، لکڑہارا درخت کاٹے نہ، درخت کوا اڑائے نہ، کوا موتی دے نہ، تم آگ کو بجھا دو۔ چڑیا، مجھے ابھی بہت کام کرنا ہے، کھیتوں میں چکر لگا کر آنا ہے، لوگوں کے برتن اور کپڑے دھلوانے ہیں، میں اگر آگ بجھانے لگ گیا تو میرے کام کون کرے گا؟ آگ نے میرا کیا بگاڑا ہے، میں اسے کیوں بجھاؤں؟ پانی کا جواب سن کر چڑیا ہاتھی کے پاس گئی اور اس سے کہا، ہاتھی بھیا، پانی آگ بجھائے نہ، آگ ڈنڈا جلائے نہ، ڈنڈا کتے کو مارے نہ، کتا بلی کو کھائے نہ، بلی چوہے کو کھائے نہ، چوہا بادشاہ کی پوشاک کترے نہ، بادشاہ لکڑہارے کو سزا دے نہ، لکڑہارا درخت کاٹے نہ، درخت کوا اڑائے نہ، کوا موتی دے نہ، تم سارے پانی کو دور پھینکاؤ۔ پگلی چڑیا، میں تو پانی میں گھنٹوں نہاتا ہوں، پانی سے کھیلتا ہوں، پانی پیتا ہوں، اگر میں پانی کو دور پھینک آیا تو میں کیسے نہاؤں گا، کیا پیوں گا؟ معاف کرنا بھائی، میں تمہاری مدد نہیں کر سکتا۔ ہاتھی کا جواب سن کر چڑیا کو بہت دکھ ہوا۔ وہ روتی دھوتی اپنی پڑوسن چیونٹی کے پاس گئی اور اس سے کہا، ہاتھی پانی کو دور پھینکے نہ، پانی آگ بجھائے نہ، آگ ڈنڈا جلائے نہ، ڈنڈا کتے کو مارے نہ، کتا بلی کو کھائے نہ، بلی چوہے کو کھائے نہ، چوہا بادشاہ کی پوشاک کترے نہ،
च्यूटी बोली। चिड़िया बहन, तुम मेरी पड़ोसन हो, तुम्हारी मदद करना मेरा फर्ज है। तुम फिक्र न करो, हाथी को तो मैं मिनटों में मार दूंगी। चिड़िया भागी भागी हाथी के पास गई। हाथी हाथी, मारे जाओगे। मुझे न मारो, मैं अभी पानी को दूर फेंक आता हूँ। फिर चिड़िया भागी भागी पानी के पास गई। पानी पानी, दूर फेंके जाओगे। मुझे दूर ना फेंको, मैं अभी आग बुझा देता हूँ। फिर चिड़िया आग के पास गई। आग आग, बुझाई जाओगी। हाय हाय, मुझे ना बुझाओ, मैं अभी डंडे को जला दूंगी। फिर चिड़िया डंडे के पास पहुंची। डंडे डंडे, जलाए जाओगे। नहीं भाई, मुझे न जलाओ, मैं अभी कुत्ते को मारता हूँ। यहाँ से चिड़िया कुत्ते के पास पहुंची। कुत्ते भैया, मार पड़ेगी। बाबू, मुझे न मारो, मुझे न मारो, मैं अभी बिल्ली को मार देता हूँ। फिर चिड़िया बिल्ली के पास पहुंची। खाला बिल्ली, मारी जाओगी। म्याऊ, मैं चूहे को खा लूंगी, मुझे मत मरवाओ। फिर चिड़िया चूहे के पास पहुंची। चूहे चूहे, खाए जाओगे। नहीं नहीं, मैं अभी बादशाह की पोशाक उतार देता हूँ। लकड़हारे को जब पता चला कि बादशाह उसे सज़ा देने वाला है तो उसने भी बादशाह से माफ़ी मांगी और कहा, मुझे सज़ा ना दे, मैं अभी दरख्त को काट देता हूँ। जैसे ही लकड़हारे ने अपनी कुल्हाड़ी उठाई, दरख्त चिल्लाया, मुझे ना काटो, मैं अभी कौवे को उड़ा देता हूँ। कौवा डर कर बोला। मुझे ना उड़ाओ, मैं चिड़िया का मोती वापस कर देता हूँ। कौवे ने चिड़िया का मोती वापस दे दिया। चिड़िया ने सूखा सांस लिया और मोती अपने घोंसले में सजा दिया। प्यारे बच्चों, कहानी पसंद आई हो तो कहानी को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।